बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स जो मैंने आपसे शेयर करनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के हवाले से, इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल और बाकी एरियाज़ की क्या सूरत हाल है। और कुछ लोग जो इमरान खान के साथ जो बड़ी आवाज़ें उठा रहे थे, बड़े वक्त से पहले बड़े नारे लगा रहे थे और कह रहे थे कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, उनकी भी चेहरे जो हैं एक्सपोज हुए हैं। और मैं तो इस एहतजाज के हवाले से बड़ा क्लियर हूँ कि ये एहतजाज बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और कुछ करे या ना करे, कम अज़ कम एक ट्रैक ज़रूर बना के देगा। आगे आने वाले वक्त के लिए उनके लिए एक गाइडलाइन ज़रूर दे जाएगा और इनकी पॉलिटिकली किन लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आगे क़यादत करना चाहिए, या यूँ कहना कि सेकंड लाइन क़यादत के हवाले से बड़ी चीज़ें जो है वो क्लियर करके जाएगा। तो ये बिल्कुल ऐसा ही होगा। अब बड़े लोगों को क्लियर कर भी दिया है, बड़े लोग एक्सपोज हो भी गए हैं, बहुत सारे लोगों के चेहरे जो हैं वो सामने आ भी चुके हैं, तो इन पर भी आज बात करूंगा। स्पेशली मैंने इब्तिदा करनी थी, मैंने लास्ट वीडियो में बात की थी मोहसिन नकवी साहब के हवाले से। मोहसिन नकवी साहब ने अपनी एक स्टेटमेंट दी थी। मोहसिन नकवी साहब की जब बात कर रहा हूँ तो यकीनन मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला जो पाकिस्तान के हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कश्मीर के हवाले से। उन्होंने कहा कि ये कश्मीरी जो हैं ये पाकिस्तान की सिटीजनशिप इनके पास नहीं है, ये पाकिस्तान के शहरी नहीं है, तो अगर ये एहतजाज में शरीक होते हैं तो ये गैर कानूनी होगा, पाकिस्तान के आइन के खिलाफ होगा और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ये मोहसिन नकवी साहब का जो बयानिया है ना, ये जो स्टेटमेंट है, आप यकीन करें इसने पाकिस्तान के पिछले 77 साल जो बयानिया है, जो कश्मीर पर पाकिस्तान का बयानिया, उसको उड़ा कर रख दिया। मैं तो कहता हूँ 9 मई की कार्रवाई जिस तरह की गई है ना तहरीक इंसाफ के खिलाफ, इसी तरह की कार्रवाई इस शख्स के खिलाफ भी करनी चाहिए, क्योंकि ये कश्मीर को पाकिस्तान की शहर करार देने वाला कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना था। उन्होंने ये कहा था, और पाकिस्तान की वो क़यादत जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, उन्होंने ये कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान कैसा है। फिर कश्मीरियों के सेल्फ देखें तो उनकी कुर्बानियाँ इतनी पाकिस्तानी कौम की कुर्बानियाँ नहीं है पाकिस्तान के लिए जितनी कश्मीरियों की कुर्बानियाँ पाकिस्तान के लिए हैं। एक एक चीज़ देखें, एक पूरी नस्ल उन लोगों ने इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की सरहदों पर शहीद करवा दी, और आप कह रहे हैं कि वो पाकिस्तान के शहरी ही नहीं है। ये हमारा असल में मसला क्या है दुनिया के साथ, इंडिया के साथ हमारा क्या मसला है? यही मसला है। हम ये कह रहे हैं कि ये कश्मीरी ये हमारे भाई हैं, ये हमारे हैं, ये मुसलमान हैं, ये अक्सरियत ही मुसलमानों का सूबा था और इलाका था, और इसको पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहिए था। और इस पर आपने जो कब्जा किया ये नाजायज़ कब्जा किया, तो वो तो हमारा हिस्सा है, हमारा इलाका। ये ठीक है, एक चीज़ होती है कि कुछ चीज़ें इंतजामात के लिए कहनी पड़ती हैं, करनी पड़ती हैं, लेकिन जब पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान की इंतजामिया कितना अहम शख्स जब ये स्टेटमेंट ही दे दे, तो आप तो पूरे का पूरा बयानिया आप उनकी गोद में डाल रहे हैं। आप किस बयानिया को आने वाले वक्त में यकीन करें बतौर रेफरेंस यूज़ किया जाएगा कि ये तो पाकिस्तान को, कश्मीरियों को अपना ऐसा मानते ही नहीं है, ये तो कश्मीरियों को अपना मानते ही नहीं है, अपने शहरी नहीं मानते। आप कश्मीर, अब देखिए एक पूरी ऑलमोस्ट सेंचुरी बन गई है, 70 75 80 साल बनते हैं। इन 80 सालों में कितने लोग उनके मारे गए, कितने बच्चे मारे गए, कितनी औरतें बेआबरू हुई, कितने लोग माजूर हो गए, कितने लोग आंखों से अंधे हो गए। इस आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करते हुए, लड़ते हुए पाकिस्तान ने खुद कितनी सपोर्ट की है, कितनी इन्वेस्टमेंट है, कितनी हमने फौज वहाँ पे लगा रखी है, और आप सारे के सारे हमारे इदारों को आपने एक ही स्टेटमेंट के अंदर बर्बाद करके, दबो के, तोड़ के रख दिया। इतनी बदहवासी और इतने आपके औसान खता हो गए हैं, इतना आप एहतजाज से सहमे डरे हुए हैं। आप ही ऐसी हुकूमत में और तो कुछ नज़र कोई आ नहीं रहा, और एक आप हैं जो कांप रहे हैं, आपकी कंपें असल में टांग रही हैं, और आप इस कपाट में, इस सहमी हुई शख्सियत के साथ, इस डरे हुए अंदाज में और इस आप बदहवासी के अंदर आप इस तरह के बयान दे रहे हैं जो पूरी की पूरी रियासत की बयानियों की उड़ा के रख दिया आपने, और पूरी की पूरी रियासत की जो हमारा ये स्टेक है, हमारा कश्मीर, आपने पूरे इस स्टेक को उड़ा के रख दिया सिर्फ इसलिए कि इमरान खान की बेइज्जती करने के लिए, इमरान खान को कुछ सपोर्ट न कर सके, इमरान खान पर हमने जबर किसी तरह बपा रखना। आपने क्या कमी छोड़ी है? फुस्तायत की इंतहा कर दी है आपने। इस एक जमात पाकिस्तान अवामी तहरीक, उनके साथ आपने जो कुछ किया था जून में, चूंकि वो भी हुकूमत यही थी, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। 17 जून को जितने लोगों को आपने शहीद किया, कत्ल किया, दिन दिहाड़े अपने 100 लोगों को गोलियां मार दी, 14 लोग आपने शहीद करके रख दिए, औरतों को आपने हमला, औरतों को भी गोलियां मरवा के शहीद करे, एक वो आपकी फुस्तायत थी। और उसके बाद अगर जुल्म और बर्बरिया देखी जाए तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ है। क्या मांग रहे हैं वो मांग रहे हैं हमारा मैंडेट वापस करो। नहीं है जेली मैंडेट, आप हल्फन के हैं, माशाल्लाह आपने आपको अपने नाम के साथ सैयद लिखते हैं, नकवी अपने नाम के साथ इमाम नकी की निस्बत से आप नकवी लिखते हैं, इतने बड़े इमाम की औलाद अपने आप को कहलवाते हैं। आप उन्हीं इमाम अपने बाप की कसम खा कर कह दें कि मैंडेट चोरी नहीं हुआ। इतना जुल्म करने के बावजूद भी फिर आप इस तरह की देशद्रोही वाला अंदाज आपने अपना लिया, और ये आप स्टेटमेंट देने जा रहे हैं। आपको कभी कौम माफ़ नहीं करेगी, यकीन करें। ये वक्त बदल जाएगा, इदारे ख़त्म चले जाएंगे, ये पीछे आपकी जो सपोर्ट करने वाले खड़े हुए हैं बदल जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, आप बच जाएंगे, आप अकेले होंगे, फिर कौम आपके गरीबान से पकड़ कर आपसे, और इससे पहले भी अगर कोई इनकलाबी सूरत हाल होगी तो यकीन करें आप मिलेंगे नहीं इस धरती के ऊपर। इतना आपके साथ बदला लेगी ये कौम, ये कश्मीरी, ये पाकिस्तानी, ये भाई हैं, ये एक माँ की औलाद है, एक धरती के रहने वाले हैं, एक ही इनका मुल्क है, एक इनकी रियासत है, एक इनकी नेशनलिटी है। आप कभी भी इनसे इनका हक नहीं छीन सकते। अब चूंकि आप बदहवास हैं,
آپ چونکہ اس وقت آپ خوف زدہ ہیں، آپ اس وقت آپ کی چونکہ آپ کانپ رہے ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ نے کیا کرنا تھا، اور آپ پر اس صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ پورے کا پورا اسلام آباد اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے قافلوں نے گھیرا ہوا ہے۔ KPK سے عمر ایوب کا قافلہ پہنچ گیا، سہیل افریدی کا قافلہ پہنچ گیا، عمر امین کا، علی امین گنڈا پور صاحب کے بھائی، اس کے علاوہ اور بڑے قافلے اب اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہیں۔ اور اب چونکہ صورتحال اس طرح کی ہوئی پڑی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سارے قافلے جنہوں نے ہمیں ہر طرف سے گھیر لیا ہے، پولیس آپ اتنے عقل مندی اتنی ہے کہ آپ ساری یہاں سے نکال کے کوئی بران انٹرچینج کوئی کہیں ادھر ادھر بھیج دیا، انگیج کروا رہے ہیں پولیس کو۔ لشکر آپ کے جو آپ لائے ہوئے ہیں وہ تھکے اور ڈرے اور سہمے پڑے ہیں۔ فوج اور عوام کو آپ آمنے سامنے کرنے کی پالیسی پر گامزن ہے، جو کہ آپ کے گھیرے میں فوج نہیں آنے والی، آپ جو مرضی کر لیں۔ رینجر کا اب ایک رہ گیا بڑا دستہ، وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ جب اپنے بھائی ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئیں گے تو وہ ان کو راستہ دے دیں گے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ اپنے جائز حق کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، تو وہ بھی آپ کو ایک بہت بڑی شکست ہونے والی ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، اس وقت کافی سارے قافلے جو ہیں وہ اسلام آباد کے قریب پہنچ چکے ہیں، بران انٹرچینج آلموسٹ کراس کر چکے ہیں، تو آگے اسلام آباد ہی ہے۔ میاں والی کا ایک بڑا قافلہ جو ہے وہ بھی آلموسٹ اب اسلام آباد کے قریب پہنچ چکا ہے۔ لیکن کچھ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ کچھ لوگوں نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونٹا ہے اور عمران خان کے ساتھ دغا بازی کی ہے، دھوکہ دیا عمران خان کو، عمران خان کے ساتھ زیادتی کی ہے ان لوگوں نے۔ وہ لوگ ہیں پاکستان کے پنجاب کے علاقے کے لوگ۔ میں پہلے بھی جب میں ویڈیو بنائی تھی، میں نے سٹارٹ میں 3-4 دن پہلے کہ آپ میری ویڈیوز اٹھا کر بے شک دیکھ لیں، میں ایک ہی بات کر رہا تھا کہ سب سے بڑا مسئلہ پنجاب ہوگا، پنجاب سے دھوکہ ہوگا، پنجاب نہیں نکلے گا، پنجاب ہار مان جائے گا، پنجاب آگے نہیں بڑھے گا، پنجاب ڈرا رہے گا۔ جسٹیفیکیشن یہ کیا دیتے ہیں، یہاں پر ہم حکومت نہیں ہے، KPK میں ان کی حکومت ہے، حکومت کہیں بھی نہیں ہوتی۔ آپ اگر حکومت نہیں تو ٹھیک ہے بھائی، آپ پولیٹکس چھوڑیں، آپ ڈیزگنیشن لے کے بیٹھے ہیں، پارٹی کو عہدے چھوڑیں، آپ کے بس کی نہیں ہے بات تو آپ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ وہ ایک خوشاد کے اندر 200 بسوں کا قافلہ جا رہا تھا، محترم اسامہ غیاث میلا صاحب وہ اس کو لیڈ کر رہے تھے۔ جیسے ہی پیچھے سے پولیس پڑی، میلا صاحب نے اپنی گاڑی دوڑائی اور لے کر نکل گئے، اور 15-20 گاڑیاں وہاں پہنچنے میں کامیابی، 200 کے قریب لوگ تتر بتر ہو گئے، کوئی کہیں بکھر گیا، 200 کے قریب گاڑیاں تھیں وہ، اور سینکڑوں ہزاروں لوگ تھے جو ادھر ادھر، کوئی 80 کے قریب کارکنان جو ہیں وہ ان کی نااہلی کی وجہ سے وہ اس وقت انہیں اریسٹ کر لیا گیا۔ سیم صورتحال اب فیصل آباد سے ایک حامد رضا صاحب ہے، ان کا قافلہ نکل سکا، باقی لوگ آ کے فوٹو شوٹ کیا، جتنی بھی ان کے MNAs MPs سارے لوگ ہیں، ان کی صرف حامد رضا صاحب اور ان کے اپنے لوگ جو ان کے اپنے 2-3 MPs ہیں وہ نکلے۔ کوئی نہیں نکلا فیصل آباد سے، پورے کا پورا فیصل آباد ویسے کا سرگودا سے کوئی نہیں نکلا، بس 4-5 لوگ جو ان کی قیادت کے لوگ ہیں وہ گئے چلے گئے۔ جیلم کی یہی صورتحال ہوئی ہے، چلیے جیلم سے پھر بھی کچھ لوگ نکل گئے ہیں۔ سیالکوٹ سے ریانہ ڈار نے اپنے قافلے نکالا، عمر ڈار صاحب وہ بھی جب گجرانوالے اور آگے پہنچے تو قیادت ہی کوئی نہیں ہے، خالی لوگ، پھر وہ واپس مڑ گئے۔ ہر طرف حماد اظہر صاحب، میں نے کل بھی کہا تھا کہ حماد اظہر صاحب جو ہے وہ سرپرائز دیں گے، اور انہوں نے خان صاحب کو سرپرائز دے دیا ہوا ہے۔ اب آگے وہ جو بھی اپنی پلاننگ کرتے ہیں، جو بھی ان کو اپنی سکن سیو کرنے کے لیے کہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن سرپرائز بہرحال انہوں نے بھی دے دیا۔ عمر ڈوگر صاحب کو، عامر ڈوگر صاحب کو دیکھیں، زین قریشی صاحب کو دیکھیں، بڑے لوگ ہیں، وہیں سے زرتاج گل نکلی ہیں، وہیں پہ عامر ڈوگر صاحب، اور وہ جو ہیں وہ انہوں نے پیار سے جپی ٹا کے چنیاں دے کے گرفتاریاں دے دی ہیں۔ بہت سارے لوگ جو جسے آپ کہتے ہیں نا کہ رضاکارانہ طور پر جا کر اپنی گرفتاریاں دے رہے ہیں، اور وہ سکون سے، تاکہ ہم اپنی یہ بتانے جو ہو جائیں کہ ہم نکلے تھے، پکڑے گئے تھے، پکڑے نہیں گئے تھے، آپ غداری کر رہے ہیں، آپ دھوکہ کر رہے ہیں۔ لاہور بالکل سیم وہی صورتحال ہے، رات کو آپ نکلے، آپ نے ایک جگہ پہ لاہوریوں کو آپ نے صرف جشن منانا تھا، تو پھر جشن تو آپ جب مرضی منا لیں۔ اگر عمران خان کے لیے نکلنا تھا تو آپ کو چاہیے تھا لاہور کی ساری رکاوٹیں ہٹا کر آپ اس وقت GT روڈ آپ نے بلاک کر دیا، GT روڈ کے اوپر آپ بیٹھے ہوتے۔ لیکن بہرحال ابھی بھی کوئی وقت گزرا نہیں ہے، ابھی 24 آج 25 ہے، ابھی قافلے پہنچے نہیں ہیں۔ یہ کوئی ایک دن کا احتجاج نہیں ہے، 1 گھنٹے کا احتجاج نہیں ہے، مخصوص وقت کے لیے احتجاج نہیں ہے، یہ تحریک ہے ایک پوری کی پوری۔ اس تحریک میں جب چاہیں آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر پنجاب، راولپنڈی، اسلام آباد خاص طور پر اگر یہ ایکٹیو نہیں ہوں گے، اور جو لوگ، جو ضلع، جو چیزیں پیچھے رہ کر یہ نہیں نکلیں گے، تو آپ بھول جائیں، پھر زیادہ سے زیادہ آپ کوئی کسی جگہ پہ آ کر ایک ڈیل کر لیں گے، یہ ہو جائے گا، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ ڈیل کی باتیں پہلے بھی چل رہی تھیں، اب چونکہ اس وقت ان کے جو وفد ہے پاکستان تحریک انصاف کا جیل سے ہو کر واپس آ گیا ہے، اور جو بھی اب ان کی سٹیٹمنٹ آتی ہے، جب تک میں ویڈیو بنا رہا ہوں تب تک تو ان کی کوئی ایسی سٹیٹمنٹ مجھے نہیں ملی۔ اس کے بعد جو آئے گی انشاءاللہ اس کی بھی تازہ ترین اپڈیٹس میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔